शेख नजद इब्न अब्दुल वहाब नजदी के बारे में देवबंदियों की दज्जाली का अंदाज़ा आपने अभी चंद रोज़ कबल हमारे रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड इस वीडियो से कर ही लिया होगा। आज की इस वीडियो में भी शेख नजद इब्न अब्दुल वहाब नजदी के मुताल्लिक़ देवबंदियों की दज्जाली के मज़ीद पर्दे उठाने वाला हूँ। तो चलें बिला ताख़िर वीडियो शुरू करते हैं। बातिल का रद्द करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामईन व नाज़रीन, लीजिए आपके सामने है ये किताब जिसका नाम है आपके मसाइल और उनका हल, और इसकी जिल्द 10 के सफ़ा नंबर 25 पर देखें सवाल में क्या लिखा है। सवाल किया गया है देवबंदी मुफ्ती से कि मशहूर अरब बुज़ुर्ग जनाब मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के बारे में हज़रात देवबंद की असल राय क्या है, और क्या वो हकीकत हाल का सामना करने से मुतज़ब्ज़ब रहे। नंबर 1, हज़रत गंगोही की राय इसके बारे में मुअतदिल है। नंबर 2, हज़रत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी ने इसे खारजी कहा। नंबर 3, हज़रत मदनी ने अश-शहाबुस साक़िब में बहुत सख्त अल्फाज में तज़किरा किया है और इसे गुमराह करार दिया है। और इसके अगले सफ़ा यानी सफ़ा नंबर 26 पर देखें, लिखा है नंबर 4, अभी हाल ही में एक किताबचा इनकार हयातुन नबी एक पाकिस्तानी फितना में जो हज़रत शेखुल हदीस के गालिबन नवासे मौलाना मोहम्मद शाहिद साहब ने तरतीब दिया है और उसे हज़रत के ईमा पर लिखना बताया है। इसी मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन लिखा है। सवाल ये पैदा होता है कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब क्या था? हज़रत गंगोही की नज़र में दाइए तौहीद, या हज़रत अल्लामा कश्मीरी की नज़र में खारजी, या हज़रत शेखुल हदीस की राय के मुताबिक शेखुल इस्लाम। नीज़ ये कि अपने शेख व मुर्शिद हज़रत गंगोही से अलग राय कायम करने के बाद क्या हज़रत मदनी और हज़रत अल्लामा कश्मीरी को हज़रत गंगोही से इंतिसाब का हक़ रह जाता है या नहीं, या हज़रत शेखुल हदीस हज़रत मदनी से मुख्तलिफ़ राय इख्तियार करके उनसे इरादतमंदी का दावा कर सकते हैं या नहीं। तस्कीनुस सुदूर तबासुम में हज़रात अखलाफ़ देवबंद ने एक उसूल तय किया है कि बुज़ुर्गान देवबंद के ख़िलाफ़ राय रखने वाले को उनसे इंतिसाब का हक़ नहीं, अगरचे अकाबिरीन देवबंद उनके उस्ताद ही क्यों न रहे हों। इस फतवा पर औरों के अलावा आं जनाब के दस्तखत भी सब्त हैं। सामईन, अब तक जो मैंने पढ़ा और आपने सुना वो था सवाल, जिसमें कई बातें तवज्जो तलब है। जैसे शेख नजद इब्न अब्दुल वहाब नजदी रशीद अहमद गंगोही के मुताबिक दाइए तौहीद था, या अनवर कश्मीरी देवबंदी के हिसाब से खारजी, या हुसैन अहमद टांडवी के हिसाब से गुमराह था, या फिर देवबंदियों के शेखुल हदीस के मुताबिक शेखुल इस्लाम। ये सवाल तो पूछा ही, साथ ही रशीद अहमद गंगोही से अलग राय रखने की वजह से उनसे इंतिसाब का हक़ ये लोग रखते हैं या नहीं, ये भी पूछा, क्योंकि तस्कीनुस सुदूर में देवबंदी अकाबिर से इख्तिलाफ़ राय की बिना पर इंतिसाब का हक़ नहीं रखता है, ये बताया गया है, जैसा कि आपने सुना और पढ़ा, अगरचे देवबंदी मौलवियों की शागिर्दी ही क्यों न इख्तियार की हो। अब इसका जवाब देवबंदी मुफ्ती ने क्या दिया है ये भी देख लें। देखें, यहाँ लिखा है जवाब में कि किसी शख्सियत के बारे में राय कायम करने का मदार उसके बारे में मालूम होने वाले हालात पर है। जैसे हालात किसी के सामने आए उसने वैसी राय कायम कर ली। इसकी नज़ीर जरह व तादील में हज़रात मुहद्दिसीन का इख्तिलाफ़ है। इस इख्तिलाफ़ राय में आप जैसा फ़हीम आदमी उलझ कर रह जाए ख़ुद महल ताज्जुब है। अकाबिर देवबंद से शरई मसाइल में इख्तिलाफ़ करने वाले का हुक्म दूसरा है, और वाक़यात व हालात की इत्तिला की बिना पर इख्तिलाफ़ राय का हुक्म दूसरा है। दोनों को यकसां समझना सही नहीं। सामईन, देवबंदी मुफ्ती के इस जवाब से आपने कुछ समझा? गौर करें तो मालूम होगा कि सवाल तो अब भी अपनी जगह बदस्तूर कायम है कि आम देवबंदी किसकी बात को दुरुस्त समझे, रशीद अहमद गंगोही की बात को, अनवर कश्मीरी की बात को, हुसैन टांडवी की बात को, या अपने शेखुल हदीस की बात को। और फिर सामईन, आप अगर हमारे रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल के पुराने व्यूवर्स हैं तो आपको याद होगा खूब अच्छी तरह कि एक वीडियो में इस इख्तिलाफ़ राय से, इसके बारे में शेख नजद इब्न अब्दुल वहाब नजदी के बारे में जो इख्तिलाफ़ राय है, इससे कैसे नाजायज़ फ़ायदा उठाना है, ये इलियास घुम्मन देवबंदी ने बताया है अपने शागिर्दों को।
اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھا ہے یا دیکھا تو ہے مگر یاد نہیں ہے صحیح سے، تو ایک بار پھر پیش کر دیتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں اور دیکھیں الیاس گھمن کیسے عیاری، مکاری اور دجالی کا سبق سکھا رہے ہیں۔ اور ایک میں اصول پیش کرتا ہوں اس حوالے سے۔ اب اس اصول پر تو کئی مسائل ہیں، میں تو طلباء میں کئی گھنٹے اس بات کو سمجھاتا اس اصول کو لے کر، اس لیے مجھ سے کرنے والے تخصص کبھی افراط و تفرید کا علماء شکار نہیں ہوتے۔ کیوں؟ آپ ذہن میں رکھ لو، اگر ایک مسئلے پر ہمارے اکابر کی دو رائے ہوں، توجہ رکھنا، اگر ایک مسئلے پر ہمارے اکابر کی دو رائے ہوں تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے اپنے علاقے میں کون سی رائے زیادہ مناسب ہے، بس اس رائے پہ عمل کر لو اور باقی رائے کی تردید نہ کرنا، کیونکہ جس پر عمل کیا یہ بھی اکابر کی ہے اور جس کو آپ نے چھوڑا وہ بھی اکابر کی ہے، اس پہ لڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ محمد بن عبد الوہاب کے بارے میں اگر ہمارے اکابر کی دو رائے ہوں، بعض غلط کہتے ہوں اور بعض ٹھیک کہتے ہوں، تو جو ٹھیک کہتے ہیں وہ بھی اکابر ہیں۔ اب آج کے دور میں سعودیہ سے تعلقات درست رکھنے کے لیے آپ کو رائے کون سی استعمال کرنی چاہیے؟ جو ٹھیک کہتے ہیں، جو غلط کہتے ہیں؟ بولو تو جو ٹھیک کہتے ہیں وہ رائے کن کی ہے؟ اکابر کی ہے کسی اور کی ہے؟ اکابر کی ہے۔ اس بات کو ہمیشہ ذہن نشین رکھنا، پھر آپ کو کبھی، آپ یقین فرمائیں، سیاسی اتحاد پہ اشکال نہیں ہوگا، اسلامک بینکنگ پہ اشکال نہیں ہوگا، اور ڈیجیٹل کیمرے پہ اشکال نہیں ہوگا، قیام پاکستان پہ اشکال نہیں ہوگا، محمد علی جناح سنی دا شیعہ اس پر اشکال نہیں ہوگا، جمعہ فی القرآن پر آپ کی لڑائی ختم ہو جائے گی، بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے جب یہ اصول ذہن نشین فرما لو گے، بھئی یہ بھی ہمارے کابر ہیں، وہ بھی ہمارے کابر ہیں، میرے علاقے میں یہ رائے مفید ہے، میں اس کو لیتا ہوں اور باقی اکابر کی رائے کا احترام کرتا ہوں، پھر جھگڑا اور فساد کبھی نہیں ہوگا۔ ہم اپنے اکابر کی رائے میں سے ایک کو لیتے ہیں اور دوسروں کا رد ایسے کرتے ہیں جیسے باطل کا رد ہوتا ہے، اس سے فساد ہوتا ہے اور آئندہ نسلیں پھر تباہ ہوتی ہیں۔ ہمارا یہ کوئی کمال نہیں ہے ہم نیا نظریہ امت کو پیش کریں، ہمارا اتنا کمال کافی ہے ہم اپنے اکابر کی رائے آئندہ نسلوں تک صحیح طرح منتقل کر دیں، بس یہ کافی اور وافی ہے۔ اللہ ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو سن لیا سامعین آپ نے شیخ نجد ابن عبد الوہاب نجدی کے بارے میں دیوبندیوں میں جو اختلاف رائے ہے، یعنی کچھ دیوبندی ابن عبد الوہاب نجدی کو اچھا سمجھتے ہیں اور کچھ برا، لیکن اس اختلاف رائے سے فائدہ اٹھانے کا جو دجالی طریقہ بلکہ منافقانہ روش اختیار کرنے کا سبق جو الیاس گھمن نے اپنے شاگردوں کو دیا ہے، اس پر غور فرمائیں کہ جو دیوبندی جس علاقے میں ہو اس علاقے میں اگر ابن عبد الوہاب نجدی کو برا کہتے ہوں تو تم بھی برا کہنے لگو، اور جس علاقے میں لوگ ابن عبد الوہاب نجدی کو اچھا کہتے ہوں تو تم بھی اچھا کہنے لگو۔ اور پھر یہ بھی واضح کر دیا الیاس گھمن نے کہ آج کے دور میں سعودیہ سے تعلقات درست رکھنے کے لیے کون سی رائے اختیار کرنی چاہیے۔ دیوبندیوں بتاؤ، یہ منافقت نہیں، یہ دجالی نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ مطلب تم دیوبندیوں کا اپنا ٹھوس اور مستحکم نظریہ اور عقیدہ کچھ بھی نہیں ہے، جدھر کھیر دیکھو گے ادھر ہی تم لوگ بھیڑ لگا دو گے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سنیوں کو دیوبندیت، جو دراصل منافقت ہی کا نیا نام ہے، اس فتنے سے اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ سامعین و ناظرین، اس تعلق سے آپ کیا سوچتے ہیں کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور اس ویڈیو کو بھی لائک کر کے جتنا شیئر کر سکتے ہیں کر دیجئے، تاکہ دیوبندیوں کی دجالی، دیوبندیوں کی منافقت لوگوں کے سامنے خوب اچھی طرح واضح ہو کر آ جائے اور لوگ دیوبندیوں کو سمجھ لیں، پہچان لیں، جان لیں، اور ان سے اپنی اور اپنے اہل و عیال کی حفاظت صحیح طریقے سے کر سکیں۔ اس لیے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ حضرات شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔